वेलकम बैक। मेयर कराची मुर्तजा वहाब बगैर हेलमेट शहर में बाइक चलाते रहे। ट्रैफिक कवानीन हवा में उड़ाते हुए सिंध असेंबली पहुंचे। मेयर कराची ने ट्रैफिक कवानीन की 2 खिलाफवर्जियों का एतराफ किया। कहा, मोटरसाइकिल का लाइसेंस नहीं, हेलमेट भी लूंगा और लाइसेंस भी अप्लाई करूंगा। सहाफी ने पूछा, क्या हाफिज नईम के डर से बाइक पर आ गए? मुर्तजा वहाब ने जवाब दिया, अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। हफ्ते बाद आपने मोटरसाइकिल चलाई? मैंने जिंदगी में पहली बार मोटरसाइकिल चलाई है। साइकिल में बचपन में चलाता था। तो इसलिए बैलेंस करना मुझे आती थी। कहीं आपने नहीं मना मान के डर से तो नहीं चलाई आपने? कोई पेट्रोल का फ्यूल का कल को कोई इशू न उठा दे? डरता मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की दाद से हूँ। KMC अब जो है एनवायरमेंट फ्रेंडली EV बाइक्स पर मुंतकिल हो रही है। 40 मोटर बाइक्स हमने कर ली हैं। बेसिक हम चाह रहे थे फ्यूल प्राइसेस हैं उससे भी बचत के लिए और प्लस अपनी विजिलेंस की टीम को ज्यादा इक्विप करने का। पाक बांग्लादेश टेस्ट के दौरान चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की शेर बंगला स्टेडियम आमद। बांग्लादेशी बोर्ड के सरबराह तमीम इकबाल ने इस्तकबाल किया। मोहसिन नकवी ने बांग्लादेशी वजीर आजम के मुशीर के साथ मैच देखा। दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात, खेलों और खुसूसन क्रिकेट के फरोग पर तबादला ख्याल किया गया। इंडोनेशिया में आतिश फिशा माउंट डोकोनो के फटने से 3 कोहपैमा हलाक जबकि मुतादिद लापता हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक आतिश फिशा आज सुबह जोरदार धमाके के साथ फटा। उस वक्त पहाड़ पर 20 हाइकर्स मौजूद थे। इंडोनेशियन हुकाम का कहना है पहाड़ से अब तक 7 अफराद बाहिफाजत नीचे उतर आए जबकि 5 जख्मी हैं। इमदादी टीमें लापता अफराद की तलाश और दीगर कोहपैमाओं के इनखलाब में मसरूफ हैं। माउंट डोकोनो गुज़श्ता कई दिहाइयों से मुतहरिक है। गुज़श्ता 1 माह में तकरीबन 200 बार फट चुका है। इंतजामिया ने पहले ही पहाड़ पर चढ़ने पर पाबंदी आयद कर रखी है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के मारूफ ब्रांड पाक सुजुकी ने अपनी नई गाड़ी फ्रॉनिक्स मुतारिफ करवा दी। XUV कैटेगरी की गाड़ी में जिद्दत, मयार, जाजिब नजर और मुनासिब कीमत जैसी तमाम खूबियां मौजूद हैं। लाहौर में मुनक्किदा तकरीब में गाड़ी के फीचर्स और कीमत का ऐलान भी किया गया। पाक सुजुकी कंपनी के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर आमिर शफी कहते हैं फ्रॉनिक्स की तैयारी में पायदारी और नफीस सफरी सहूलियात को मद्देनजर रखा गया है। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सुजुकी जापान के चीफ इंजीनियर ताकाशियू कोयामा ने बताया फ्रॉनिक्स का डिजाइन एक आला नस्ल के घोड़े से मुतासिर है जो ताकत और खूबसूरती का हसीन इम्तिजाज है। और यहाँ पर आपको अहम खबर देंगे। ऑस्ट्रेलिया ने कालादम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को दहशतगर्द तंजीम करार देने का ऐलान कर दिया है। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने कालादम BLA के 3 लीडर्स पर माली पाबंदियां भी लगा दी हैं। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत का कहना है कालादम BLA के बेशतर जेब समेत 3 लोगों पर माली पाबंदियां लगाई गई हैं। कालादम BLA के कारिंदों से लेन देन पर कानूनी कार्रवाई होगी। कालादम BLA से लेन देन या ताल्लुक पर भारी जुर्माना, 10 साल तक की कैद भी हो सकती है। कालादम BLA पर पाबंदी दहशतगर्द हमले करने और हिमायत पर लगाई गई। कालादम BLA के दहशतगर्द हमलों में पाकिस्तान में गैर मुल्क शहरियों को भी निशाना बनाया गया। कालादम BLA पर पाबंदी UN सलामती कौंसिल फ्रेमवर्क के तहत लगाई गई है। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत की जानिब से यह मौक़िफ़ अपनाया गया है। कालादम BLA के बशीर जेब समेत 3 लोगों पर माली पाबंदियां लगाई गई हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की जानिब से अब कालादम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को दहशतगर्द तंजीम करार देने का ऐलान कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत ने कालादम BLA के 3 लीडर्स पर माली पाबंदियां भी लगा दी हैं जबकि ऑस्ट्रेलियाई हुकूमत का यह कहना है कालादम BLA के बशीर जेब समेत 3 लोगों पर माली पाबंदियां लगाई। कालादम BLA के कारिंदों से लेन देन पर कानूनी कार्रवाई होगी। कालादम BLA से लेन देन या ताल्लुक पर भारी जुर्माना, 10 साल तक की कैद हो सकती है। कालादम BLA पर पाबंदी दहशतगर्द हमले करने और हिमायत पर लगाई गई है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब वक्त देने के लिए। बताइएगा, अब ऑस्ट्रेलिया की जानिब से भी अहम इकदाम उठाया गया है। कालादम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को दहशतगर्द तंजीम करार दिया गया है। कितना अहम इकदाम है ये? देखिए, ये बहुत इकदाम से पहले आपको याद है कि अमेरिकन गन भी लगाई थी BLA के ऊपर और मजीद ब्रिगेड के ऊपर, और अब जो ये ऑस्ट्रेलियन लगाई ये भी एक बहुत अच्छा इकदाम है, तो पॉजिटिव स्टेप है। और इसे ये देख लें कि क्योंकि पाकिस्तान का इस वक्त स्टैचर दुनिया में हाई हो गया है, पाकिस्तान को रिकग्नाइज जो कर रहे हैं, जिससे कि पाकिस्तान मार्का हक में एक रीजन स्टेबलाइजर बने हैं। और उसके बाद अभी हम पीस एफर्ट कर रहे हैं, सालिस का किरदार अदा करें, उससे पाकिस्तान को रिकग्निशन मिल रही है।
اور ظاہر دنیا سمجھ رہی ہے کہ اگر یہ کتنا پیسفل ملک ہے، اتنی اسٹرانگ فورس، اور اس سے بہت انفیئر ہے کہ جس طریقے سے افغانستان میں اور بلوچستان میں جو تحریکیں ہیں وہ پاکستان کو کاؤنٹر ٹیررزم میں انوالو کیا ہوا ہے، اور ہماری ہر وقت دہشت گردی ہو رہی ہے، جس سے ہماری وکٹم آف ٹیررزم. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب، آپ کی آواز ہم تک صحیح طرح سے نہیں پہنچ پا رہی. ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ بہت اہم اقدام ہے. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب وقت دینے کے لیے. سابق گورنر سندھ کامران ٹیسوری تقریب سے مخاطب ہیں. فائدہ یہ ہوا کہ جب پیس ایگریمنٹ سائن ہو رہا تھا فلسطین کا، فلسطینیوں کا، اس میں بڑے بڑے معاشی جو قد رکھتے ہیں قدابر ملکوں کو شامل کیا جا رہا تھا. میرے ملک پاکستان کو اس لیے شامل کیا کہ اس کی عسکری طاقت کا اندازہ پوری دنیا کو ہو چلا تھا. تو پاکستان اس ایگریمنٹ کا حصہ بنا، جس پر قوم مبارکباد کی مستحق ہے. اور پھر آج آپ دیکھ لیں کہ دنیا کا ذرائع ابلاغ، چاہے کوئی بھی زبان کا چینل ہو، کسی بھی دنیا میں کسی بھی زبان کا اخبار ہو، جب پاکستان اسلام آباد میں ایران اور امریکہ کا ہم بیٹھ کر فیصلہ یا صلح نامہ یا ایگریمنٹ کرا رہے تھے، تو دنیا کا ذرائع ابلاغ اسلام آباد اور پاکستان کا نام لے رہا ہے. یہ جیت ہے اس پاکستان کی اور اس مارکہ حق کی. اب آپ بتائیں، آپ یقین کریں، یہ یہاں سارے دوست بیٹھے ہیں اسی شہر کے. میری ماں کا انتقال ہوا اس دن سے. اور لاہور میں پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام بنیان مرصوص کے حوالے سے کینال روڈ پر ریلی نکالی گئی. ریلی میں بینڈ باجے پر خوبصورت دھنیں بجائی گئی. کارکنوں نے پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی. مزید بتا رہے ہیں نذیر بھٹی. پارٹی کی طرف سے لاہور آفس سے کینال روڈ تک بنیان مرصوص اظہار یکجہتی ریلی جو ہے وہ نکالی گئی ہے. اس کا خاص طور پر روایتی رنگ جو وہ خاصا نظر آ رہا ہے. جھنڈے ہیں، اس کے ساتھ بینڈ باجے ہیں. فیصل میر پیپلز پارٹی لاہور کے صدر ہمارے ساتھ موجود، اس حوالے سے بات کر رہے ہیں. وہ تاریخی فتح جو کہ پاکستانی فوج نے بھارت کو شکست دے کر حاصل کی، جس کے نتیجے میں یہ پیغام پوری دنیا کو ملا کہ پاکستان ایک ناقابل تسخیر اور متحد قوم ہے. اس پیغام کو ہم خراج تحسین پیش کرنے کے لیے، اس فتح کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ریلی نکال رہے ہیں. پاکستان کا دفاع ہے، جو پاکستان کی سیاست ہے، یہ تمام ایک کلیکٹیو ایفرٹ کے طور پر جو ہے وہ سامنے آئی تھی، جس میں عسکری قوتوں کا بھی حصہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی قوتوں کا بھی جو ہے وہ حصہ. اور خبر دیں گے آپ کو، امریکی بحریہ کا ایرانی تجارتی جہاز پر حملہ. الجزیرہ کے مطابق امریکی حملے میں 10 افراد زخمی جبکہ 5 لاپتہ ہیں. امریکی بحریہ کا ایرانی تجارتی جہاز پر حملہ. الجزیرہ کے مطابق اس امریکی حملے میں 10 افراد زخمی جبکہ 5 افراد لاپتہ ہیں. امریکی بحریہ کا ایرانی تجارتی جہاز پر حملہ. امریکی حملے میں 10 افراد زخمی جبکہ 5 لاپتہ ہیں. امریکی بحریہ نے ایرانی تجارتی جہاز پر حملہ کیا ہے. 10 اہلکار زخمی ہیں. امریکی بحریہ نے گزشتہ رات ایرانی پرچم والے تجارتی جہاز پر حملہ کیا. ایرانی میڈیا کے مطابق امریکی حملے کے بعد ایرانی جہاز کے 5 اہلکار تاحال لاپتہ ہیں. ایرانی میڈیا کے مطابق حملہ ابنائے ہرمز اور عمان میں بحیرہ مکران کے قریب ہوا. امریکی حملے میں ایرانی جہاز کارگو شپ سے ٹکرایا اور آگ لگ گئی. الجزیرہ کے مطابق ایرانی میڈیا بھی اس بات کو رپورٹ کر رہا ہے کہ ایرانی جہاز کے زخمی اہلکاروں کو اسپتال منتقل کیا ہے. سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جاری ہے. امریکی بحریہ کا ایرانی تجارتی جہاز پر حملہ. 10 اہلکار زخمی ہیں جبکہ 5 لاپتہ ہیں. لاہور میں بلدیاتی حکومتوں کے معاملات کے لیے قائم وزارتی کمیٹی کا پہلا اجلاس ہوا. کمیٹی کے کنوینر اور وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا وزارتی کمیٹی نظام کی منتقلی کے انتظامی معاملات کا باریک بینی سے جائزہ لے گی. اجلاس میں صوبائی وزیروں عاشق حسین شاہ، صہیب احمد ملک، شیر علی گورچانی، رانا سکندر حیات اور بلال اکبر خان اور مشیر سیاسی امور ذیشان عاشق ملک نے شرکت کی. اب تک کے لیے اتنا ہے. آپ دیکھتے رہیے آوائی نیوز.